वज़ाइफ हैं वो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो लैलतुल क़द्र की फ़जीलत हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से समाअत फरमा लें। आज की रात जो लैलतुल क़द्र की रात जो आ रही है, इस रात की बड़ी अज़मत है, बड़ी बरकत है, बड़ी रहमतें हैं इस रात में। जैसा कि कल के दरस में मैंने आपको बताया, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु के तहत एक लतीफ़ बात आपके साथ मैंने शेयर की थी। उससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती। लेकिन इबादत के लिहाज से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने लैलतुल क़द्र में ईमान और इखलास के साथ क़याम किया, यानी नमाज अदा की, तो अल्लाह तबारक व तआला जल्ल मजदुहू उसके गुज़श्ता तमाम सगीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा। ये आज की रात लैलतुल क़द्र को ईमान और इखलास के साथ, यानी खुलूस नियत के साथ इबादत करने का सवाब है। और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला ने मेरी उम्मत को शब क़द्र अता की है, और मेरी उम्मत से पहले साबका उम्मतों में से किसी उम्मत को शब क़द्र अता नहीं की गई। ये अगर अता की गई है तो किस उम्मत को? सिर्फ सरकार फरमाते मेरी उम्मत को अता की गई। तो मैंने आपको बताया था कि ये शब क़द्र भी मुस्तफ़ा का सदका है। हाँ जी, या आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तसद्दुक़ व तवस्सुल से अल्लाह ताला ने हमें अता फरमाई है। शब क़द्र भी मुस्तफ़ा का सदका है। रमज़ान मिला है तो वो भी मुस्तफ़ा का सदका है। रब्बे रहमान मिला है तो वो भी मुस्तफ़ा का सदका है। आका ने फरमाया तुमसे पहले किसी उम्मत को शब क़द्र जो है वो अता नहीं फरमाई गई। बुज़ुर्गान दीन, मुफ़स्सिरीन कराम, मुहद्दिसीन उज़्ज़ाम के नज़दीक अगरचे शब क़द्र की रात के मुताल्लिक़ इख्तिलाफ़ है कि ये शब क़द्र कौन सी रात है। अहादीस मुबारका में तो कसरत के साथ मिलता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, शब क़द्र को रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में तलाश करो। लेकिन फिर ज़हन में सवाल आता है, जब सरकार ने फरमा दिया कि ताक रातों में तलाश करो, तो हम 27वीं को ही शब क़द्र क्यों मनाते हैं? हाँ जी, हम 27वीं को ही शब क़द्र क्यों कहते हैं? इसकी वजह क्या है? उलमाए किराम का, मुफस्सिरीन कराम का, हमारे सल्फ़ सालिहीन, बुज़ुर्गान दीन, औलियाए कराम का हम पर बड़ा एहसान है कि हमें उन्होंने मक्खन निकाल के दे दिया है। बात समझ में आ गई? हमें उन्होंने मक्खन निकाल के, देसी घ्यो कढ़ के उन्होंने सानू दे छड़िया है। ये उन्हों की मेहरबानी है। तो जे असी आखिए देसी घ्यो असी आपे ही कढ़िए, गल नूं समझण की कोशिश करिया जे। मक्खन असी आपे कढ़िए, कढ़ तो लवांगे, उहदे वास्ते पहले सानू जमीन लैनी पैगी, उहदे ते पट्ठे बीजने पैणगे, फिर सानू एक मझ लैनी पैगी, ਉਹ ਪੱਠੇ ਮੱਝ ਨੂੰ ਖਵਾਉਣੇ ਪੈਣਗੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਨਵੇਂ ਦੁੱਧ ਹੋਏਗੀ, ਫਿਰ ਕੱਟੀ ਕੱਟਾ ਜੰਮੇਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਦੁੱਧ ਚੋਵਾਂਗੇ, ਦੁੱਧ ਚੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਜਮਾਵਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਾ ਕਿਧਰੇ ਮੱਖਣ। इतनी मेहनत करनी पैगी। लेकिन ये सारी मेहनत हमारे औलियाए कराम ने, बुजुर्गान दीन ने पहले करके हमारे लिए मक्खन तैयार करके रख दिया है। ये उनका हमारे ऊपर एहसान अजीम है। उन्होंने बता दिया है। ज़हन में ये सवाल आता ना कि शब क़द्र फिर 27वीं क्यों? तो उलमाए किराम ने हमें बता दिया। हज़रत सैयदना उबय बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु,
آپ روایت فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں کی رات ہے۔ حضرت سیدنا شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ وہ شخصیتیں جن کو اہل سنت مکتبہ فکر بھی مانتا ہے، دیوبند مکتبہ فکر بھی مانتا ہے، اور اہل حدیث مکتبہ فکر بھی ان کو اپنا پیشوا اور امام مانتے۔ تمام مکاتب فکر کے نزدیک حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی کی بات جو ہے وہ اوتھینٹک ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑے عالم دین تھے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ شب قدر رمضان المبارک کی 27ویں شب ہے، اور اس پر آپ دلیل بھی دیتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں جو لیلۃ القدر ہے نا، اس میں 9 حروف ہیں۔ کتنے ہیں؟ 9 حروف ہیں۔ لام، یہ، پھر لام، کتنے ہو گئے؟ 3، پھر تا، کتنے ہو گئے؟ 4، پھر الف، پھر لام، پھر قاف، پھر دال، پھر را، کتنے ہو گئے؟ 9 حروف ہیں۔ آپ فرماتے ہیں اس پر دلیل دیتے ہیں کہ رمضان المبارک کی 27ویں ہی شب قدر ہے، اس پر آپ دلیل دے رہے ہیں۔ آپ فرما رہے ہیں لیلۃ القدر میں 9 حروف ہیں، اور لفظ لیلۃ القدر سورہ قدر میں 3 بار آیا ہے۔ کتنی بار؟ 3 بار۔ 3 بار لیلۃ القدر سورت میں آیا ہے، اور اس کے 9 حروف ہیں، تے 9 نو 3 نال ضرب دئیے تے کنے بن دینے؟ دلیل سمجھ میں آ گئی؟ 9 نو 3 نال ضرب دئیے تے 9 تیا 27۔ آپ فرماتے ہیں اس وجہ سے رمضان المبارک کی 27ویں رات ہی شب قدر ہے۔ اس رات میں کیا کیا جائے، پڑھا کیا جائے؟ اما جی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ نے پوچھا حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے، عرض کی حضور اگر مجھے شب قدر معلوم ہو جائے، مجھے اس کا علم ہو جائے، تو میں اس میں کیا پڑھوں؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تو اس رات اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس طریقہ سے دعا کر، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یا اللہ میرے گناہوں کو معاف فرما، میں تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مجھے معافی عطا فرما، میرے گناہوں کو معاف فرما، بے شک تو ہی معاف کرنے والا ہے اور درگزر فرمانے والا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ الکریم نے ایک وظیفہ بیان کیا ہے شب قدر کا، کہ جو اپنی بخشش کروانا چاہے، جو اپنی مغفرت کروانا چاہے، جو اپنے والدین کے لیے بخشش و مغفرت کروانا چاہے، جو چاہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے اس کی دعا پر آمین کہیں، اللہ کے فرشتے اس کے لیے دعا کریں، تو اس کے لیے ایک وظیفہ مولا کائنات نے آج کی رات بیان فرمایا ہے۔ وہ کیا ہے؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں حضرت مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم، جو بندہ شب قدر کو 7 بار سورہ قدر کی تلاوت فرماتا ہے، یعنی آج کی رات 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھتا ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ جو یہ بندہ اس سورت کی 7 بار آج کی رات تلاوت فرمائے گا، مولا کائنات فرماتے ہیں ایک تو اللہ تعالیٰ اسے پورا سال ہر قسم کی بلاؤں سے محفوظ فرما دے گا، اور دوسرا 70,000 فرشتے
اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے۔ ہاں جی، یہ آج کی رات کا وظیفہ بھی ہے، آج کی رات کی عبادت بھی ہے۔